सडनली हार्ट अटैक आया और हार्ट अटैक भी ऐसा आया कि बस ऊपर नीचे ना मुझे चंद घंटों में कोई तकरीबन कोई 6 अटैक हार्ट के हो गए। मैं जब हॉस्पिटल पहुंचा तो मैं बिल्कुल चल के गया और गाड़ी में भी जब बैठा हुआ था मुझे ये लग रहा था कि मेरा वक्त आ गया हुआ है और अब दुनिया से रुखसत ही है। लेकिन इन आप यकीन कीजिए कि कोई घबराहट नहीं थी, कोई परेशानी नहीं थी, कोई वावेला नहीं था। बच्चों ने बताया, जो मेरे बेटा मेरा साथ था, और डॉक्टर्स ने कि ये था कि मैं लेटर में डेड हो गया। और उसके बाद उन्होंने मुझे इलेक्ट्रिक शॉक देना शुरू कर दिए और वो 6 इलेक्ट्रिक शॉक उन्होंने लगाए, लेकिन वो बिल्कुल मैं कोई वापस कोई चांस नहीं था। फिर वो कपड़ा वपड़ा मुंह पे देने के बाद बच्चों को इतला दी कि ये फौत हो चुके हैं और बच्चों ने ज़ाहिर है वही रोना पीटना जो भी एक सिलसिला होता है वो। तो एक डॉक्टर था, डॉक्टर कासिम, वो बस फरिश्ता मेरे लिए उस वक्त साबित हुए। वो यंग डॉक्टर थे और पठान थे। तो वो उनके जहन में वो होता ना कि फ्रेंडशिप भी होती है, वो मेरे को ड्रामे वगैरह देखते थे। उन्होंने ना वो इलेक्ट्रिक शॉक उठाए और मुझे लगाना शुरू कर दिए। अब डॉक्टर्स उन्हें मना कर रहे थे कि भी ये बॉडी कहीं फट ना जाए, ये शोबिस का बंदा है कि हॉस्पिटल पे केस बन जाएगा। हाँ जी। तो आप ये ना करें। वो कहता छोड़ो यार, वो मुझ पे जो केस बनेगा मुझको पर्चा देना। वो उसने नहीं रुका। 6 पहले लग चुके हुए थे इलेक्ट्रिक शॉक, 6 उसने लगाए। और जब 12वां इलेक्ट्रिक शॉक मुझे लगा तो मैं कलमा तैयबा पढ़ते हुए बावाज़े बुलंद बहुत ज़ोर से, यानी कि वो पूरा उस वक्त उस हॉस्पिटल का प्राइवेट हॉस्पिटल था तो उसका एमरजेंसी बिल्कुल स्टन, यानी कि हर बंदा ये कि एक डेड बॉडी है और वो एकदम कलमा पाक पढ़ती उठ बैठी। तो उसके बाद फिर मैं यानी कि बेहोशी की हालत में चला गया। फिर ये था कि वेंटिलेटर पे चला गया, 2 दिन वेंटिलेटर पे रहा। जब मैं आईसीयू में था ना, 2 दिन बाद मुझे होश आया तो यूं करके मेरी आँख खुली है तो मैंने देखा कि वो सब वो मुंह पे वेंटिलेटर, ऑक्सीजन, ये वो। तो वो मैंने देखा तो सामने ना सुहेल अहमद साहब उस वक्त तो मुझे देख रहे हैं। जब मेरा इसी तरह मेरा उनकी तरफ ध्यान, तो मैं कहा हाँ सुहेल साहब की हाल है, ठीक ठाक? कहते लो दसो, मैं ताड़ा हाल पूछना आया, तुसी मेरा तो आप बोलना आपने शुरू कर दिया। हाँ नॉर्मली। उसके बाद फिर झुकते हैं और हंसी खेल। फिर अमानुल्लाह साहब आ गए। अमानुल्लाह साहब की एंजियोग्राफी थी तो मैं स्टंट डलवा के बाहर निकला हूँ तो वो उनका बेड अंदर आ रहा है अमानुल्लाह साहब का। तो दोनों ना मेरे कानों में आवाज़ आई, मैं स्टंट डलवा के आ रहा हूँ तो मुझे आवाज़ आई, वाह जी वाह, नਵੇਂ ਬੈੱਡ ਤੇ ਪੈ ਕੇ ਪਛਾਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਤੇ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਅਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਬੈੱਡ ਕਲਾਸ ਹੋ ਰਹੇ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ 1 ਮਿੰਟ ਖੜਾ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਵਾਨ ਦੀ ਮੰਜੀ ਤੇ ਪਏ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਅੱਛੇ ਬੈੱਡ ਤੇ ਪਏ ਹੋ। ਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ आईसीयू में भी जाते हुए ये गुफ्तगू हो रही है। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤਾਂ ਅੱਛੇ ਬੈੱਡ ਤੇ ਪਏ ਹੋ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੋ, ਲੱਗਦਾ ਗਰਮੇ ਦੀ ਫਾੜੀ ਕੱਟ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੈ। मैं कहा तुसी भी माशाल्लाह बहुत अच्छे लग रहे हो, लगता कोई चिट्टी चादर ते काफी रोड गए। वहाँ ये जुगतों का तबादला कोई 10 मिनट। फिर तारक जमील साहब के भाई थे अंदर, वो आगे गेट पे के अभी तो वो आगे आए तो आगे क्लैपिंग हो रही है, वो स्टाफ सारा खड़ा हुआ और जुगतें चल रही है। उन्होंने कहा यार बंद करो खुदा के लिए, आगे पेशेंट्स नहीं है। तो ये तो है बस सांस के साथ। तो अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती दें और आपका साया आपके बच्चों पर हमेशा कायम रहे। जी आमीन। और सेहत वाली आपको ज़िंदगी दें अल्लाह ताला। हिरा, बड़ी इमोशनल बातें हो रही हैं और वो आप इंटरप्ट भी नहीं कर सकते गेस्ट को जब वो इतना अपना लाइफ चेंजिंग एक एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करते हैं। अच्छा, टिकटॉकर्स की जब हम बात करते हैं, आप बड़ा खुल के बोलती हैं टिकटॉकर्स के बारे में, यू आर वेरी ब्लंट। कभी डर या खौफ नहीं हुआ कि यार लोग, क्योंकि लॉबीज़ हैं क्या टिकटॉकर्स की भी, शोबिज़ में हम देखते हैं लॉबीज़ बनी हुई है, तो आपको खौफ नहीं आता कि कोई लॉबी मेरे खिलाफ बन जाएगी, कोई मेरे खिलाफ शुरू हो जाएगा, प्रोपेगेंडा कोई करने लग जाएगा, नेगेटिविटी फैल जाएगी? या नहीं, आप जो बोलते हो खुल के बोलते हो? अच्छा, मैं अभी तक तो जैसे अपना सोशल मीडिया चला रही हूँ ना उसी तरह है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी मुझे 3-4 साल हो गए हैं, कभी ऐसा हुआ नहीं, ना मुझे कुछ ऐसा फेस करना पड़ा, ना कोई ऐसी एलिगेशन लगी, ना कोई ऐसा मतलब कुछ भी ऐसे लोग मेरे बारे में बहुत ज़्यादा लोग हैं बहुत अच्छा बोलते हैं। मैंने बहुत रेयर लोगों को सुना होगा कि वो बोलेंगे अच्छा ये ऐसे, वरना सब अच्छा बोलते हैं, सब अच्छा बोलते हैं। तो हिरा, आप पठान फैमिली से हैं क्योंकि आपके नाम के साथ खान लगता है, तो वो तो बड़े स्ट्रिक्ट होते हैं। उनका बच्चियों का टीवी में आना, या फिर मैं कहूँ, मैं अगर अपना भी एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो मुश्किल होता है उनके लिए।
آپ کے لیے کتنا مشکل تھا, کس طرح سے کنونس کیا کہ جی میں نے آنا ہے اس فیلڈ میں, میں نے اپنے ٹک ٹاک پہ اکاؤنٹ بنانا ہے, میں سوشل میڈیا پہ کانٹینٹ بنانا ہے, ہاؤ ڈیفیکلٹ واز اٹ فار یو ٹو کنونس یور پیرنٹس؟ ہمارے جو پیرنٹس ہیں نا, جو میرے پیرنٹس ہیں, وہ تو اصل میں بہت ہی بھولے ہیں دونوں ہی. ابھی میرے بابا ابھی بھی ٹک ٹاک یوز نہیں کرتے, ان کو اتنا آئیڈیا نہیں ہے. ابھی ان کو میرے ریلیٹڈ پتہ ہے کہ ٹک ٹاک ایپ ہے اور وہاں پہ یہ جب سٹارٹ ہوا تو لائک یہ چیز سوچ کے نہیں بنانا شروع کیا تھا کہ یہ کوئی پلیٹ فارم کل کو بن جائے گا اور اس پہ لوگ فیمس ہو جائیں گے, فین فالوئنگ. شروع سے ہی آپ کا پبلک اکاؤنٹ تھا؟ نہیں, پرائیویٹ تھا نا. لائک 2000 والدین کو پتہ ہے نا کہ آپ کو پتہ کہ آپ یہ میں جاب کرتی ہیں کیا وہ تو معصوم نہیں اب پتہ ہے. اب جب ان کے ساتھ جاتی ہے فینس ملتے ہیں تو ان کو پتہ چل جاتا ہے. پتہ چل جاتا ہے. تو پھر اس کے بعد ایسے 2019 میں آئی تھنک میں نے بنایا تھا اکاؤنٹ نا, اور اس کے بعد 2020 تک 21 کے مڈ میں نے پبلک کیا تھا اکاؤنٹ. اچھا. اور اس ٹائم ایسے ہوا تھا کہ لائک جب میں نے پبلک کیا تھا میری فرسٹ سے سیکنڈ جو ویڈیو تھی وہ وائرل ہو گئی تھی. اچھا. اور پھر بھی مجھے اتنا نالج نہیں تھا, میں بس کہتی تھی لائکس آ رہے ہیں اوکے فائن. مجھے 2022 میں فرسٹ ٹائم میں اپنی مدر کے ساتھ شاپنگ پہ گئی تھی اور وہاں پہ فینس مل گئے, اور میں کہہ رہی تھی یا اللہ پاک اماں سے بچا لے یا اللہ. ماما کہتی آپ سے پکچر لے لے ہیرا خان ہے نا. میں نے کہا نہیں کر کے وہاں سے ماما کہتی ہے نہیں میں نہیں ہوں, میں نہیں ہوں ہیرا خان, میں ہوں ہی نہیں ہوں. بٹ ایسا تھا کہ جب میں بہت جلدی فیم میں آ گئی تھی, لائک 1 سال کے اندر میرے 2 ملینز ہو گئے تھے. اچھا. ہاں, تو پھر ماما کو پہلے کنونس کیا. بابا کے لیے بہت ٹف تھا کیونکہ بابا کو فیملی پریشر تھا ان کے بیک گراؤنڈ سے. تو پھر آہستہ آپ کو تو بابا آپ لوگوں کا تعلق کس علاقے سے ہے؟ ہم ہیں اٹک سائڈ سے. اٹک سائڈ سے, تو بڑا پریشر ہوگا. تو اب رشتہ دار فیملی کی کیا سچویشن ہے؟ کیا وہ پہلے فیملی کو میں جواب دیتی تھی, اب میرے پیرنٹس دیتے ہیں. اچھا. بس بابا کا ایک کنسرن تھا کہ آپ کچھ بھی کر رہے ہو نا, کل کو مجھے کچھ سننے کو مت ملے. تو اب لائک مجھے 3-4 سال ہو گئے ہیں اور ان کو بہت پازیٹیو, اگر ان کو کوئی ریلیٹیو بھی ملتا ہے وہ کہتے ہیں یار آپ کی بیٹی سب میں سائڈ پہ ہے بالکل. لائک نہ کسی کنٹروورسی میں آتی ہے, نہ کسی وہ ریلیشن شپ ٹاکسک چیزوں میں فیم لی ہے اس نے. تو وہ سب اپریشیٹ کرتے ہیں, سب اپریشیٹ اب تو کہتے ہیں ہمارے بچے کو بھی لے آؤ. اچھا. آہستہ آہستہ وہ یہ کہتے ہوں گے دیکھا دیکھی. اچھا مجھے یہ بتاؤ ہیرا, ایک بات بڑی وائرل ہوئی تھی کہ جی آپ کے نام پہ کسی کو چونا لگا دیا, کچھ پیسے لیے پروبیبلی. موسٹلی آپ جتنے بھی ٹک ٹاکرز دیکھیں گے نا ان کے فیک فین پیجز بھی بنے ہوئے ہیں, اور فیک ایسے پیجز بنے ہیں جو آپ کو ایسے لگے گا ریئل ہیں, کیونکہ وہ آپ کا نام بھی ہیرا خان ہے تو ہیرا خان ہی لکھیں گے. اور اگر آپ نیچے پکچرز بھی ایسے اپلوڈ کریں گے موڈ ہیپی اور چل, جیسے ان کا اپنا اکاؤنٹ ہے. اس ٹائم اگر آپ سرچ کریں گی تو میرے خیال سے جب میں نے لاسٹ دیکھا تھا تو 300+ میری فیک آئی ڈیز بنی تھی. ہاں لیکن یو شوڈ رپورٹ, یہ تو بڑا ڈینجرس سین ہے بھائی, اتنے زیادہ پیجز. نہیں, میں اپنے پیج پہ ہمیشہ یہ بات بولتی ہوں کہ یار مجھے آپ کے 5-10 ہزار نہیں چاہیے, تو پلیز اگر کوئی آپ کو میرے نام سے بولے کہ یہ 5,000 وہ بھی ایزی پیسہ کر دے, کوئی زیادہ بولے تو شاید وہ میں ہو سکتی ہوں. ہاں نہیں, ویسے